बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात 7वीं जमात के गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल वड़ीपरा। उम्मीद है कि आप लोग सब दोस्त मेरे ठीक होंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं नया सबक, तो आप ख्याल रखिएगा मेरी तरफ। नया सबक पढ़ने से पहले हम कुछ बातें करेंगे। आप ये बताओ, आपके घर वाले ठीक हैं? आप ठीक हैं? सब ठीक है? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। चूँकि आजकल जो कोविड-19 चल रहा है दुनिया में, इसी तरह से बाकी बीमारियां भी हैं। साइंस ने बहुत तरक्की की है। जब भी कोई बीमारी दुनिया में नाजिल होती है तो साइंसदान कोशिश करते हैं उसका इलाज निकालने का, ढूंढते हैं, तहकीक करते हैं। इसी तरह से साइंसदान कोशिश करते हैं कि दिन ब दिन जो आबादी बढ़ती है इसको कैसे संभाला जाए। रोड वाइंडिंग, नई नई गाड़ियाँ, नई नई टेक्नोलॉजी, इसी तरह से साइंस कोशिश करता है, साइंसदान साइंस के ज़रिए कोशिश करते हैं। हमारे माहिरीन जो है, जो साइंटिस्ट होते हैं, वो कोशिश करते हैं कि हम अपने मुल्क का दिफा कैसे करेंगे। दिफा के लिए दूसरे मुल्क को रोकना पड़ता है। अगर वो नहीं रुका, हमारी सरहद में आ गया, तो फिर जंग की नौबत आ जाती है। तो आज का मौजू हमारा है कि साइंस और जंग ये क्या होता है। आप ध्यान रखिएगा किताब की तरफ, मैं पढ़ता जाऊंगा। आप अपनी शहादत की उंगली हर एक लफ्ज़ के साथ साथ रखते जाइए। कदीम ज़माने में जंग में मुखालिफ फौजियों की जिस्मानी ताकत और फिरती का मुकाबला होता था। इनके हथियार भी पुराने तर्ज के और सीधे सादे होते थे। जीत उसकी होती थी जिसकी फ़ौज तादाद और ताकत में बेहतर होती और हथियारों को इस्तेमाल करने की मशक में ज़्यादा माहिर होती। लेकिन आज की जंग जिस्मानी ताकत और बहादुरी से नहीं जीती जाती, बल्कि साइंस के ईजाद किए हुए हथियारों पर मुनहसर होती है। ये कहा जाए तो गलत न होगा कि मौजूदा दौर की जंग फौजियों की जंग नहीं, साइंस की जंग है। जिस मुल्क के पास ज़्यादा मुहल्लिक हथियार हैं वो दूसरे मुल्क को शिकस्त दे सकता है। पहले जंग का दायरा बहुत महदूद होता था। अब दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के फासले मिट चुके हैं। एक मुल्क की लड़ाई का असर दुनिया के दूसरे ममालिक पर भी पड़ता है। इसलिए आज जब कोई जंग छिड़ती है तो इसकी आग दो ममालिक के दरमियान ही नहीं रहती, बल्कि दुनिया को अपनी लपेट में ले लेती है। अब जंग के मोर्चे सिर्फ मैदान में नहीं बल्कि हवा और पानी में भी कायम होते हैं। पहले जंग की तबाहकारी और बर्बादी मैदानी जंग या मुखालिफ मुल्क की सरहद पर होती थी, लेकिन साइंस के बनाए हुए मुहल्लिक हथियार बेगुनाह आवाम के घरों, मस्जिदों, मंदिरों, स्कूलों और हस्पतालों को भी अपनी लपेट में ले लेते हैं। आप ख्याल रखिए, कदीम ज़माने में जंग में मुखालिफ फौजियों की जिस्मानी ताकत और फुर्ती का मुकाबला होता था। पुराने ज़मान हसा ओस इवान जंगस मज यह वुचन, फौजन हज जिस्मानी ताकत यानी बहादुर गछ आसन, फुर्ती गोसक आसन, ज़बरदस्त चालाक गछ आसन, बहादुर गछ आसन। उनके हथियार भी पुराने तर्ज के और सीधे सादे होते थे। तिमन पुराने ज़मान फौजन आसान पुराने तर्ज के हथियार बे सुध साद हथियार। जीत उसकी होती थी जिसकी फ़ौज तादाद और ताकत में बेहतर होती और हथियारों को इस्तेमाल करने की मशक में ज़्यादा माहिर होती। सुई मुल्क ज़ाना यस फौजन हुंद तादाद बढ़ित आछे, ताकतवर आसान, बेहतर हथियार चलावन वोल आसान, तो फौजी मशकन मज माहिर आसान, सुई ओस हेकान ज़ेनित।
لیکن آج کی جنگ جسمانی طاقت اور بہادری سے نہیں جیتی جاتی بلکہ سائنس کے ایجاد کیے ہوئے ہتھیاروں پر منحصر ہوتی ہے۔ آج اس جنگ یہ فوجی طاقتس پہ لڑنے کی اد یہ ہتھیارن پہ لڑنے اس زن سائنس دانو نئی نئی ہتھیار ایجاد کرک یہ تمنے پہ ونکس منحصر۔ کہا جائے تو غلط نہ ہوگا کہ موجودہ دور کی جنگ فوجیوں کی جنگ نہیں سائنس کی جنگ ہے۔ لہذا آز ون یہ نسا فوجن پانوی جنگ آسان کرن کی بلکہ سائنس دانو یم ہتھیار تیار کرم سائنس کے ذریعے یہ سائنسی جنگ۔ جس ملک کے پاس زیادہ مہلک ہتھیار ہیں وہ دوسرے ملک کو شکست دے سکتا ہے۔ یت ملکس نش زیادہ خطرناک مہلک ہتھیار آسن سہ ہکان دویمس ملکس آرام سان شکست دت۔ پہلے جنگ کا دائرہ بہت محدود ہوتا تھا، گوڑ آسان جنگ دائرہ سٹھا محدود گو کم ملک زوان اتی سرحدس پہ گسان لڑائی۔ اب دنیا کے مختلف ممالک کے فیصلے مٹ چکے ہیں، مگر دنیا سائنسن کر ایز ترقی کہ دنیا مختلف ممالک ان درمیان اس فیصلہ تم مکلیمت آج سیکنڈن من ہکان اک ملک پہ بیس ملکس تام واتت۔ ایک ملک کی لڑائی کا اثر دنیا کے دوسرے ممالک پر بھی پڑتا ہے۔ اتھے کن اگر اخ ملک بیس ملکس ست کر لڑائی امیک اثر پیوان سرسی دنیا پہ۔ اس لیے آج جب کوئی جنگ چھڑتی ہے تو اس کی آگ دو ممالک کے درمیان ہی نہیں رہتی بلکہ دنیا کو اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ لہذا اس آز جنگ گسان یہ دونوں ملکن درمیان روزان کی بلکہ سرسی دنیا سے پنس لپیٹس مز آنا تیز سائنسی ٹیکنالوجی سائنسی آلات آمت ایجاد کرنے ٹیکنالوجی ذریعہ ست وچھنے کم ملکن کیا کور کس ہتھیار کورن استعمال سہ اس کن ما یہ امچ ژھٹ وغیرہ چیز آج بنیومت دنیا گلوبل ولیج۔ یعنی آج اگر اکس ملکس مز کی گھر سرسی دنیا لگان پتہ۔ اب جنگ کے مورچے صرف میدان میں نہیں بلکہ ہوا اور پانی میں بھی قائم ہوتے ہیں۔ وچھن آسان سرحد سے پہ آزک جنگ کے اد تیل ہوس مز کران جہازوں ست اکھ ست جنگ، سمندرن مز تہ کران اکھ ست جنگ۔ پہلے جنگ کی تباہ کاری اور بربادی میدانی جنگ یا مخالف ممالک کی سرحد پر ہوتی تھی۔ پران زمان یم جنگ گھان تم گھان ملکن دون پانوی سرحدس پہ اس زن لکیر آسان دون ملکن ڈیوائڈ کران۔ لیکن سائنس کے بنائے ہوئے مہلک ہتھیار بے گناہ عوام کے گھروں، مسجدوں، مندروں، سکولوں اور ہسپتالوں کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لیتی ہے۔ مگر اس زن سائنسی ایجادات گئی ات مز آئی تتھ مہلک ہتھیار یہ کران کم اخ یہ سا یہ عوامس اس زن گھر آسان عام انسان یم گھر ان تہ کران برباد۔ اگر مسجد کن جائے یہ دزان، اگر مندر کن جائے یہ دزان، سکول ہسپتال برباد گژھان۔ یعنی پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیز آز کس جنگ کس لپیٹس مز یوان۔ لہذا ام برونٛہہ پرو أسۍ پگہہ ییٖژن دیزیو تُہۍ نظر گھرِ یتھ تۄہہِ مشکل باسہِ تہٕ مےٚ گژھِ کرُن فون۔ انشاءاللہ کل ہم دوبارہ ملیں گے۔